अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं उर्दू कहानियों की दुनिया। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आले पाक उम्मत पर। मोहतरम नाजरीन करम, ईरान के शहर इफान में एक शख्स अपनी बीवी के साथ रहा करता था। उसकी बीवी बेइंतहा खूबसूरत थी और उसके हुस्न के वहां हजारों दीवाने थे। शादी से पहले उस औरत के सब आशिक थे, पर उसके नसीब अच्छे थे कि उसकी शादी एक नेक इंसान से हो गई जो कि इज्जतदार और गैरतमंद था। अब शौहर चाहता कि उसकी बीवी को कोई गैर मर्द ना देखे, पर बीवी अक्सर बाहर निकलती और शौहर की बात ना मानती। उसका शौहर उसे समझाता कि नामहरम सिर्फ मर्द नहीं होते बल्कि जिन्नात मर्द भी होते हैं। और देखिए, आपके जो ये बाल है ना, यह नहायत ही खूबसूरत है, कितने हसीन है, और खास तौर पर तुम्हारी आंखें और जिन्नात औरत के आशिक बन जाते हैं। वह समझदार औरत शौहर की बात ना समझी। बीवी ना समझी। एक बार फिर किसी वीरान जगह से गुजर रही थी जहां एक बहुत ही घना पेड़ था। शाम ढलने ही वाली थी और वह औरत उस पेड़ के नीचे से गुजर गई। फिर शौहर के आने से पहले खाना बनाने लगी। उसका शौहर जब काम से वापस आया और बीवी से कहा कि खाना लगा दो, पर बीवी उसकी बात सुन ही नहीं रही थी। उसने फिर से आवाज दी, बेगम खाना लगा दो, फिर इशा की नमाज पढ़ने के लिए मुझे मस्जिद भी जाना है। लेकिन बीवी थी जिसने एक बार फिर कोई जवाब ना दिया। वह उसके करीब गया और कंधे पर हाथ रखा तो वह थरथराने रही थी और जमीन पर झटके खाने लगी। उसको फर्श पर तड़पता हुआ देखकर शौहर के हाथ पैर फूल गए और उसको कुछ समझ में नहीं आया कि वह किस मौलवी के पास जाए जो उसकी बीवी का इलाज कर सके। करीब ही एक हकीम की दुकान थी। शौहर उनके पास चला गया और कहा कि जल्दी घर चलिए हकीम साहब, मेरी बीवी को ना जाने क्या हो गया है। हकीम साहब ना समझने वाले कैफियत में उसके साथ घर आए तो देखा बीवी यूं ही बेहोश पड़ी हुई है और उसके मुंह से झाग निकल रहे थे। उसके हाथ पैर मुड़े हुए थे। शौहर हैरान होते हुए कहने लगा, कहीं मेरी बीवी दुनिया से तो नहीं चली गई हकीम साहब? हकीम साहब ने कहा, नहीं, इसकी मौत नहीं हुई है, पर नफ्स बहुत धीमी चल रही है। दोनों ने उसको बिस्तर पर लिटा दिया। हकीम साहब ने कुछ दवाई दी और कहा, यह दवा इनको खिला देना, यह ठीक हो जाएगी। लेकिन वह कोई आम बीमारी नहीं थी नाजरीन, वह ऐसी बीमारी थी जिसकी वजह से वह औरत किसी भी वक्त किसी के सामने भी गिर जाती, डर से बिखरती हुई जमीन पर गिर जाती। कभी ऐसा होता वह किसी बाजार से जा रही होती तो अचानक किसी वजह के चलते चलते जमीन पर गिरकर तड़पने लगती और मुंह से उसके झाग निकलने लगते। हैरत की बात यह होती कि वो थोड़ी देर बाद बिल्कुल सही होती और अनजान बनकर कहती कि मुझे क्या हुआ था, यानी उसे बेहोशी में पता भी ना चलता कि उसके साथ क्या हुआ है। शौहर अपनी बीवी की सख्त फिक्रमंद था। घर में उसकी जो हालत होती वह होती ही। उस वक्त शौहर उसके पास होता, वह कभी अकेली भी होती, लेकिन जब वह सरेआम लोगों के सामने गिरती, कभी कभी उसकी हालत ऐसी हो जाती कि लोग देखकर उस औरत का मजाक बनाते। कोई उस पर तंज मारता, देखो अपनी बीवी को संभाल कर रखो, बुरी बला का साया हो गया, पर इसको किसी फकीर के पास ले जाकर ताबीज वगैरह पहना दो ताकि यह सही हो जाए। शौहर ने उसका हर तरह का इलाज करवा लिया, टोटके कर लिए, हकीम की दवाइयां खा ली, पर उसकी तबीयत थी कि संभलने का नाम ही नहीं ले रही। अब वह बहुत ज्यादा परेशान हो गया था। वह किसी दरवेश के पास गया। उसे किसी पड़ोसी ने उसे कहा था कि दूर एक पहाड़ के पास दरख्त मौजूद है, दरख्त के नीचे दरवेश बैठते हैं, उनके पास चले जाओ। वो दरवेश के पास वीराने में दरवेश मौजूद थे। जब उस आदमी को देखा तो कहा, बताओ किस वजह से आए हो? उसने कहा, आप नहीं जानते हुजूर, मेरी बीवी बहुत सख्त मुश्किल में है, उसकी तबीयत खराब हो जाती है, कई सालों से उसके साथ ये मसला है, लेकिन वो ऐसे बीमार पड़ती है मैं सख्त शर्मिंदा हो जाता हूँ, आप ही कुछ कर दीजिए। दरवेश ने कहा, मैं उसको तावीज देता हूँ, यह तावीज उसको पहना दो, उसकी हिफाजत होगी, लेकिन याद रखना तुम्हारी बीवी इतनी आसानी से ठीक होने वाली नहीं है, तुम्हें उसको घर से बाहर नहीं निकलने देना। शौहर ने कहा, आप मुझे बात तो बताइए। दरवेश ने कहा, नहीं, मैं तुम्हें नहीं बता सकता हूँ, मुझे बात बताने का हुक्म नहीं है, बस अपनी बीवी का ख्याल रखो। और उसके बाद वनेक शौहर अपने घर आ गया और तावीज अपनी बीवी के गले में डाल दिया। उसकी बीवी से कहा कि याद रखना तुम्हें घर से बाहर नहीं जाना है, तुम्हें कोई भी काम मुझे बताओ, मैं आकर तुम्हारा काम कर दूंगा। वह कभी भी चीख पड़ती, चिल्लाते हुए कहती, घर से निकल जाओ, तुम मेरे पास नहीं आ सकते।
तुम मेरे कुछ नहीं लगते हो। वो उसका शौहर था। अपने शौहर को पहचानने से वह इनकार कर रही थी। उसकी ऐसी अजीब व गरीब तबीयत को देखकर शौहर तो बेजार हो गया था, लेकिन क्योंकि वह फर्मा बरदार था तो इसलिए अपनी बीवी का बराबर ख्याल रख रहा था। एक दिन वो थक आकर उन्हीं दरवेश के पास गया और वहां बैठकर रोने लगा। दरवेश ने कहा, मेरे बच्चे, तुमको बात समझना पड़ेगा। देखो, कई साल हो गए तुम्हारी बीवी का इलाज हो रहा है, लेकिन तुम्हारी बीवी एक ऐसा काम करती है जिसकी वजह से तावीज भी उस पर असर नहीं कर रहा, जबकि हमने उस पर दम भी किया, पटकर फूका भी था, पुरानी सूरतें, पुरानी आयतें भी, लेकिन बराबर वह एक ऐसा काम करती है जिसकी वजह से उसकी पकड़ हो रही है। इसलिए बेहतर है कि तुम बगदाद शरीफ चले जाओ। शौहर ने हैरत से पूछा कि बगदाद शरीफ क्यों चला जाऊं? वहां पर कोई बहुत बड़े दरवेश या फकीर मौजूद है क्या? शौहर कहने लगा, मैं तो आपके पास आता हूँ, इलाज करवा रहा हूँ। आप कहते हैं मेरी बीवी कुछ ऐसा काम करती है जिसकी वजह से तावीज का असर नहीं हो रहा है। तो दरवेश ने कहा, हाँ, यह बात तो सही है। कई सालों से तुम्हारी बीवी का इलाज हो रहा है, हकीम के पास भी चले गए, दवाइयां भी खिला दी या टोटके भी कर लिए, यहाँ तक कि मैंने पुरानी सूरतें और आयतें भी उस पर दम करके फूकी। उसकी हालत हूबहू वैसी ही है, यानी जैसे पहले दिन थी वैसे ही अब भी है। फकीर ने कहा, तुम एक काम करो कि बगदाद में चले जाओ। उसने कहा, बगदाद में कौन रहता है? बगदाद में क्यों चला जाऊं? दरवेश ने कहा, बगदाद में वीराने पीर, रोशन जमीर, कुतबे जिलानी, शेख अब्दुल कादिर जिलानी, गौस पाक रहमतुल्लाह अलैह है। तुम उनके पास चले जाओ और मुझे उम्मीद है कि वह तुम्हारी बीवी का इलाज कर देंगे, और यह भी कि यह बीमारी पलट कर नहीं आएगी। वो शख्स कहने लगा, ये कौन हजरत है? दरवेश ने कहा, मैं तो दरवेश हूं ना। वो दरवेश के दरवेश है, वलियों के सरदार है, बगदाद के बादशाह है, और उनको अल्लाह ताला ने वो इल्म और अमल अता फरमाया है, जरूर तुम्हारी बीवी को शिफा याबी कर देगी। यकीन के साथ उनसे इलाज करवाना। बेशक शिफा देने वाला तो अल्लाह ताला की जात है, लेकिन होते हैं कुछ बड़ी हस्तियां, कुछ बड़े अल्लाह के वली, जिनके हाथों में हर मर्ज का इलाज होता है। इनकी दुआ में इतना असर होता है, जिसके लिए भी दुआ मांगते हैं वह अल्लाह जरूर कबूल करता है। उस दरवेश ने अल्लाह के यकीन के भरोसे यह बात कही, और वह शौहर कहने लगा कि हाँ, आपकी बात पर मैं अपनी बीवी को लेकर हुजूर सैयदना शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह के पास जाऊंगा। मैं तो हर दरवाजा खटखटा लिया है, फिर इस दरवाजे को भी खुलवा कर ही रहूंगा, लेकिन क्या वह मेरी बात को सुनेंगे? दरवेश ने कहा, वो सबकी सुनते हैं, वह सबकी मदद करते हैं। अल्लाह ताला ने उनका दिल बहुत बड़ा बनाया है, वह सबके काम आते हैं। जाओ, तुम कभी मायूस न होगे। अब उसकी बीवी को तैयार किया। वह किसी भी तरह उसके साथ जाने को राजी नहीं थी। उसने फिर भी उसे मनाया। उसकी बीवी कहने लगी, मैं बिल्कुल ठीक हूँ। आप कहते हैं बाहर नहीं निकलूं? हाँ, मैं घर से बाहर कदम भी नहीं निकालूंगी, आपकी बात मानूंगी, लेकिन वहां नहीं जाऊंगी। और वह अपनी जुबान से भी बयान करने ही वाला था कि उसे अचानक दरवेश की बात याद आ गई। दरवेश ये उसने कह दिया था कि तुम तुम्हारी बीवी को हरगिज यह नहीं बताओगे कि तुम कहाँ ले जा रहे हो। उसे तुम्हारी बीवी हरगिज राजी नहीं होगी जाने के लिए, और तुमको उसको अगर किसी भी तरह तो उसे यह बात बताना नहीं कि तुम उसे कहाँ ले जा रहे हो। शाह ने बीवी को समझाया, देखो ना बीवी, तमाशा बन गया है, लोग हमारा जीना दूभर कर रहे हैं, तुम्हारा भी और हमारा भी। तुम इस चीज से परेशान हो, तुम सालों से इसको झेल रही हो, और मुझे भी तुम्हारी वजह से तकलीफ होती है। चलो हम वहां चलते हैं। मैंने उनकी बहुत तारीफ सुनी है, और कहते हैं वो बहुत अल्लाह वाले हैं, वो तुम्हारे लिए दुआ करेंगे ना, तो तुम इंशाल्लाह ठीक हो जाओगी। वो फिर से डर रही थी। उसने कहा, नहीं नहीं, मैं वहां नहीं जाऊंगी। दरवेश ने उस शौहर से एक बात कही थी कि तुम्हारी बीवी वहां जाने से इनकार करेगी तो तुम बस कह देना कि गौसुल आजम रहमतुल्लाह अलैह के पास जाना है, और बस तुम्हें चलना है तो वो चल पड़ेगी। जब शौहर ने जलाल में आकर गौसुल आजम रहमतुल्लाह अलैह का नाम लिया तो वह डर के मारे उसके साथ हो गई। कई दिनों का सफर तय करके वह शख्स गौसुल आजम रहमतुल्लाह अलैह के मुरीद से मिला और हुजूर गौस पाक रहमतुल्लाह अलैह से मिलने की इजाजत तलब की। तो कहने लगे कि तुम किस मकसद के लिए आए हो? उसने कहा, मेरी बीवी बहुत बीमार है और मैं बस पिराने पीर को उसको दिखाना चाहता हूँ। तो उन्होंने कहा, चलो ठीक है, तुम चले जाओ उनके पास, फिर वह इजाजत देंगे तो तुम अपनी बीवी को लेकर आ जाना। अब वह शौहर रोता हुआ बहुत अजियतनाक हालत में हुजूर सैयदना गौसे आजम रहमतुल्लाह अलैह
کی خدمت میں حاضر ہو گیا۔ جا کر اس نے عرض کیا حضرت میں بہت دور سے آیا ہوں، میں نے آپ کا بہت نام سنا، بہت زیادہ آپ کی تعریفیں سنی ہیں، ہمارے شہر میں بھی بہت سے درویش ہیں، لیکن عقیدت میں نے آپ کی دیکھی ہے، ان لوگوں کے اندر بھی باہر بھی لوگوں کی بھیڑ لگی ہوئی ہے، مجھے پتا ہے کہ آپ لوگوں کی بگڑی بنا دیتے ہیں، میری بات کو بھی بنا دے۔ آپ سرکار غوث پاک رحمت اللہ علیہ نے کہا بتاؤ کہاں سے آئے ہو؟ میں اصفہان کا رہنے والا ہوں حضرت، میری ایک بیوی ہے جس کو اکثر ایسا عجیب و غریب خطرناک دورہ پڑتا ہے کہ اسے کسی بات کا ہوش نہیں رہتا، 10 سال سے زیادہ کا عرصہ گزر چکا ہے، میں تھک گیا ہوں، کسی حکیم نے بتایا تھا کہ اس کو مرگی کا دورہ پڑتا ہے، اب مجھے بتائیے کہ مرگی کا دورہ ہوتا کیا ہے؟ مجھے تو بات سمجھ میں نہیں آتی۔ حکیم کے علاج کے بعد لوگوں کے کہنے پر میں نے اس کو کسی درویش کو بھی دکھایا، انہوں نے تعویذ بھی دیا لیکن اس پر کسی تعویذ کا بھی اثر نہیں ہوتا۔ حضرت سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی قطب ربانی غوث اعظم رحمت اللہ علیہ نے فرمایا کیا تمہیں کسی پیر فقیر درویش نے یہ بات بتائی کہ تمہاری بیوی کے ساتھ معاملہ کیا ہے؟ تو وہ کہنے لگا نہیں، مجھے کسی نے یہ بات نہیں بتائی، ہاں بس اتنا پتا ہے کہ اس کو مرگی کا دورہ پڑتا ہے اور جو بھی اس کی حالت ہو جاتی ہے ہم سب کے سامنے ہے، لیکن جو کچھ اس کے ساتھ ہوتا ہے حضرت اس کو دیکھ کر میری آنکھوں سے خون کے آنسو بہتے، میں برداشت نہیں کر پاتا اور یہ تو بھگت رہی ہے اور میں بھی اس کے ساتھ ساتھ اس غم کو بھگت رہا ہوں۔ بس ایک درویش تھے جنہوں نے کئی سالوں کے بعد مجھ سے کہا کہ جاؤ حضور شیخ غوث الاعظم دستگیر پیران پیر رحمت اللہ علیہ کے پاس جاؤ، میں بڑے یقین کے ساتھ آپ کے پاس آیا ہوں کیونکہ انہوں نے آپ کی بہت تعریفیں کی ہیں، آپ کی دعا سے ہر کام بن جاتے ہیں، جب آپ ہی مجھے بتائیے میں کیا کروں، میری بیوی کے ساتھ کیا ہوا ہے؟ حضرت غوث پاک رحمت اللہ علیہ نے فرمایا تم کو یہ تو معلوم ہے کہ تمہاری بیوی کو مرگی کے دورے پڑتے ہیں، مرگی یا جنون جس وجہ سے انسان نہ تو یہ سمجھ سکتا ہے کہ وہ کیا کر رہا ہے اور نہ ہی وہ اس بات کو سمجھ سکتا ہے کہ اسے کچھ یاد بھی نہیں رہتا، اس بیماری کی وجہ سے وہ گندی ہوا جو انسانی دماغ سے نکل کر تمام جسم میں پھیل جاتی ہے، جس کی وجہ سے انسان زمین پر گر جاتا ہے، اس کے منہ سے جھاگ بہنے لگتی ہے۔ مرگی یا جنون بعض اوقات جنات کی وجہ سے بھی ہوتا ہے، جبکہ جنات میں سے خبیث مخلوق انسانی دماغ پر قبضہ جما لیتے ہیں، ایسا یا تو انسانی شکل و صورت پسند آنے کی وجہ سے ہوتا ہے یا تکلیف پہنچانے کی وجہ سے جنات یہ حرکتیں کرتے ہیں۔ اس کے بعد آپ رحمت اللہ علیہ نے فرمایا جو تمہاری بیوی کے ساتھ معاملہ ہو رہا ہے نا وہ کوئی اور نہیں اس کو کرنے والا خبیث جنات کا رہنے والا، تم نے کبھی سرندیپ کی وادی کا نام سنا ہے؟ تو کہنے لگا نہیں حضرت میں نے تو نہیں سنا، تو آپ رحمت اللہ علیہ نے کہا وہاں پر حضرت آدم علیہ السلام کے نقش قدم ہے، وہاں پر ان کے قدم مبارک کا نشان ہے، ایک بہت بڑی پہاڑی ہے جہاں پر اللہ تعالیٰ کی اور مخلوق کے علاوہ جنات بھی رہتے ہیں، تمہاری بیوی کو جو جن تنگ کر رہا وہ ایک سرکش اور نافرمان جن ہے جو کہ اس پر وار کرتا ہے جس کی وجہ سے اس کو دوڑے پڑتے ہیں اور ان دوڑوں کا نام مرگی اور اس جن کا نام خان ہے جو تمہاری بیوی کی خوبصورتی دیکھ کر اس پر فدا ہو گیا۔ یہ واقعہ اس دن پیش آیا جس دن تمہاری بیوی اس پیٹ کے نیچے سے گزری ہے، تمہاری بیوی وہاں سے گزری تو وہ وہی بیٹھا ہوا تھا اور جیسے ہی اس نے تمہاری بیوی کے حسین بالوں کو دیکھا وہ اس کے اندر داخل ہو گیا، اس کو طرح طرح سے تکلیف پہنچانے لگا، وہ اتنا بدبخت ہے کہ اتنی آسانی سے نہیں جائے گا چاہے کچھ بھی عملیات کر لیے جائے، اس لیے اللہ تعالیٰ کی ذات پر برابر یقین رکھو، بات میں کہوں اب وہی عمل تم اپنی بیوی کے ساتھ کرنا، ڈرنا نہیں، جب تم اپنے گھر جاؤ تو اپنی بیوی کا خیال رکھو، جب تمہاری بیوی پر مرگی آئے تو اس کے کان میں کہنا اے خان اس تمہارے لیے شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ جو کہ بغداد میں رہتے ہیں ان کا فرمان ہے کہ آج کے بعد پھر نہ آنا ورنہ ہلاک ہو جاؤ گے۔ اسی رات اس کی بیوی پر مرگی کا دورہ پڑا، اس کے ہاتھ پیر مڑے ہوئے تھے، اس کے منہ سے جھاگ نکل رہے تھے، وہ چیخ رہی تھی، شوہر نے اسی وقت حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کے فرمان کے مطابق ان کے کان کے پاس جا کر اس سے کہا اے خان تیرے لیے شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ جو کہ رواری بزرگ ہے، بغداد میں رہتے ہیں، ولیوں کے سردار ہے، ولیوں کے سلطان ہے، ان کا فرمان ہے آج کے بعد پھر نہ آنا میری بیوی کے پاس ورنہ ہلاک ہو جائے گا۔ شوہر نے اتنی یقین سے یہ بات کہی کہ ایک دم سے اس کی بیوی کو جھٹکا لگا اور اس کے اندر سے کوئی کالی چیز سی باہر آئی اور کوئی انسان تو نہیں تھا بلکہ کوئی خطرناک جن ہی تھا جس کی شکل بہت زیادہ بگڑی ہوئی تھی، وہ کہنے لگا مجھے اتنی آسانی سے نہیں نکال سکتا تو، میں تجھ سے بدلا لوں گا، تیری بیوی کا میں برسوں پرانا عاشق ہوں،
اور تو مجھے اس سے الگ کرنا چاہتا ہے۔ اس نے کہا تجھے ان کا واسطہ جن کا تیرے سامنے نام لیا ہے، تجھے میرے رب کا واسطہ یہاں سے چلا جا، تیرا وادی شرن دیپ ہے، یہاں کا نہیں ہے، تو جہاں سے آیا وہاں چلا جا، تیرے لیے انسان نہیں بلکہ وہ جگہ بنی ہے، اللہ تعالیٰ نے تم جناتوں کو جو مخصوص جگہ دی ہے وہاں جا کر رہو، انسانوں کو تنگ نہ کرو۔ پھر وہ جن بہت ضدی اور سرکش اور بہت نافرمان تھا، اس کی بات نہیں مانی، پھر سے کوشش کرنے لگا کہ اس کی بیوی کے اندر گھس جائے، لیکن غوث نام کا ایسا اثر تھا، وہ بار بار کوشش کرنے پر بھی اس عورت کے پاس نہیں آ پا رہا تھا، لیکن اس کا وہاں سے جانے کا کوئی ارادہ بھی نہیں تھا۔ وہ اس عورت کو اور تکلیف دینا چاہتا تھا، اذیت میں مبتلا کرنا چاہتا تھا، جو کہ اس نے سالیں سے اس کو تکلیف میں رکھا تھا۔ شوہر اپنی بیوی کو دیکھ کر شدید مصیبت میں تھا، وہ غم میں تڑپ رہی تھی اور شوہر کی جان نکل رہی تھی۔ اچانک کسی نے آواز لگائی، بولو آگسنی یا غوث آگسنی یا غوث یا مقدس یا محی الدین جیلانی، آپ کو اللہ کا واسطہ ہماری مدد کرے، ہمیں بچا لے۔ غوث اعظم ابھی یہ کہنے کی دیر تھی کہ جن ایک دم سے چیخنے لگا، اس کو کوئی مار رہا تھا۔ پھر اس کے جسم میں آگ لگ گئی، وہ چیخنے لگا، نہیں میں یہاں سے چلا جاؤں گا، میں اب تک پریشان کر رہا تھا، اب نہیں کروں گا، میں یہاں سے چلا جاؤں گا۔ اے آدم ذات کہو غوث الاعظم کی مجھے چھوڑ دے۔ اس نے کہا نہیں، اب وہ تجھے نہیں چھوڑیں گے، پہلے میں نے تجھ سے کہا تھا کہ شرافت سے چلا جا، لیکن تو نہیں مانا، انہیں بار بار میری بیوی کو اجرت دی، چاہیے اب یہاں سے تو نہیں جائے گا، تو مر کر ہی جائے گا۔ اچانک وہ جنات و خبیث جن جل کر راکھ ہو گیا۔ وہ اس کا سالوں سال علاج کرواتے کرواتے تھک گیا تھا، آج ایک ہی جملہ کہہ کر اس کی بیوی بالکل تندرست ہو گئی۔ اس نے شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ کا شکریہ ادا کیا اور کہا، میں نے حضور کے بارے میں جو کچھ سنا تھا وہی سچ ہے، آپ ہماری مدد کرتے ہیں، آپ مدد کو آتے، اللہ تعالیٰ کے کام میں دیری ضرور ہے لیکن وہ ان سب کی دعاؤں کو ضرور سنتا ہے۔ اگر آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو پلیز لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں، سبسکرائب تو ضرور کریں۔